Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. I hope all of you will be fine. Today we are going to learn topic what the lungs do. Lungs कहते हैं फेफड़ों को और इनकी मदद से हम सांस लेते हैं। तो आज के टॉपिक में हम पढ़ेंगे कि फेफड़े क्या करते हैं। Lungs are very important organs that help to transport oxygen throughout the body. कि फेफड़े बहुत अहम जो है वो ऑर्गन्स हैं या हमारे जिस्म के हिस्से हैं जो कि मदद करते हैं ले जाने में, ट्रांसपोर्ट करने में ऑक्सीजन, जो कि बहुत एक अहम गैस है जिससे इंसान या जानदार ज़िंदा रहते हैं थ्रू आउट द बॉडी, हमारे पूरे जिस्म में। मतलब ये कि फेफड़ों का काम ये है कि हमारे जिस्म में ऑक्सीजन जो है वो ट्रांसपोर्ट करते हैं या उसको ले जाते हैं एंड गेट रिड ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, और हमारी निजात दिलाते हैं या छुटकारा दिलाते हैं कार्बन डाइऑक्साइड से या वो खारिज करते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड कैन बी हार्मफुल टू द बॉडी। कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस है वो जिस्म के लिए नुकसानदेह हो सकती है। एनिमल्स हैव टू लंग्स। जानदारों के दो फेफड़े होते हैं। द ब्लू व्हेल हैज़ द लार्जेस्ट लंग्स ऑफ एनी एनिमल। कि जो ब्लू व्हेल है उसके जो लंग्स हैं वो उसका जो लंग है वो तमाम जानवरों में या जानदारों में सबसे बड़ा माना जाता है। दिस इज़ वाई इट इज़ एबल, इसलिए वो इस काबिल है टू टेक अ डीप ब्रीथ ऑन द सरफेस ऑफ द वाटर, कि वो ले सके एक लंबी सांस पानी की सतह पर एंड देन डाइव, और तब गोता लगाए एंड स्टे अंडर वाटर फॉर 2 आवर्स, और वो पानी के अंदर 2 घंटे तक रहने के काबिल होती है। इन ह्यूमन, इंसानों में दे आर पोजिशन्ड अराउंड द हार्ट। इनकी जो पोजीशन है वो दिल के गिर्द है। द लेफ्ट लंग इज़ स्मॉलर देन द राइट लंग। जो बायां फेफड़ा है वो दाएं फेफड़े के मुकाबले में बड़ा है, छोटा है। सो डैट इट फिट्स नीटली, ताकि वो जो है वो ठीक तरीके से फिट हो सके या लगा हुआ होता है। बिकॉज द हार्ट टिल्ट्स आ लिटल टू द लेफ़्ट, क्योंकि जो हमारा दिल है वो थोड़ा सा लेफ़्ट की तरफ जो है वो टिल्ट है या झुका हुआ है। द हार्ट एंड द लंग्स आर सो इम्पोर्टेंट। जो दिल है और जो फेफड़े हैं वो बहुत ज़्यादा अहम होते हैं। डैट दे आर प्रोटेक्टेड बाय द रिब केज। रिब केज हमारी जो पसलियों का पिंजरा है उससे ये प्रोटेक्ट या इनको हिफाजत मिलती है। विच मेक इट वेरी हार्ड टू डैमेज दैम, जो कि बहुत मुश्किल बनाती है इनको नुकसान पहुंचाना। मतलब ये कि हमारी पसलियाँ जो हैं वो हमारे दिल की और हमारे फेफड़ों की हिफाजत करती हैं, इनको नुकसान से बचाती हैं। Your lungs get a lot of use because you breathe in about 10,000 liters of air every day। कि जो आपके फेफड़े हैं वो बहुत ज़्यादा उनको काम करना पड़ता है, क्योंकि एक दिन में तकरीबन 10,000 लीटर जो गैस है या हवा है वो लेते हैं। द ह्यूमन बीइंग लंग्स, ब्रोंकियल ट्यूब एंड ट्रैकिया आर विंड पाइप, ये इसके हिस्से हैं जैसा कि यहाँ पे ये नज़र आ रहा है। व्हेन यू ब्रीथ इन, जब आप सांस लेते हैं, योर लंग्स गेट बिगर, तो आपके जो फेफड़े हैं वो बड़े हो जाते हैं। दे टेक इन ऑक्सीजन फ्रॉम द एयर, वो हवा से ऑक्सीजन लेते हैं। दिस ऑक्सीजन इज़ देन ट्रांसफर्ड इनटू योर बॉडी, और ये ऑक्सीजन तब आपकी बॉडी में ट्रांसफ़र होती है या जाती है एंड पम्प्ड अराउंड योर बॉडी, और आपके जिस्म के तमाम हिस्सों तक पहुंचती है। व्हेन यू ब्रीथ आउट, जब आप सांस बाहर निकालते हैं, यू आर गेटिंग रिड ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड डैट योर बॉडी डजंट नीड, तो तब आप कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालते हैं या खारिज करते हैं जिसकी आपकी बॉडी को ज़रूरत नहीं होती। एक्टिविटी टाइम में देखें, बिलो योर लंग्स इज़ अ बैंड ऑफ मसल्स कॉल्ड द डायाफ्राम। कि आपके जो लंग्स हैं या फेफड़े हैं
ان کے نیچے آپ کا ایک بینڈ ہے مسلس کا یا پٹھوں کا جس کو ڈایافرام کہتے ہیں. اٹ ہیلپس یور لنگس ٹیک ان ایئر. یہ مدد کرتا ہے پھیپھڑوں کو ہوا لینے میں. ہیئر از ہاؤ یو کین فیل دیم ورکنگ ٹوگیدر. تو آپ کیسے دونوں کو اکٹھا کام کرتے ہوئے محسوس کر سکتے ہیں. پٹ ون ہینڈ آن یور چیسٹ. اپنا ایک ہاتھ اپنی چھاتی پر رکھیں. اینڈ یور ادر ہینڈ آن یور اپر پارٹ آف یور ٹمی. اور دوسرا ہاتھ آپ اپنے پیٹ کے اوپر والے حصے پر رکھیں. بریتھ ان ڈیپلی. بہت گہرا سانس لیں. یور ڈایافرام کانٹریکٹس وین یو بریتھ ان ڈیپلی. تو آپ کا جو ڈایافرام ہے وہ سکڑ جائے گا جب آپ گہری سانس لیں گے. اینڈ دیٹ pushes some of the organs of your tummy down to create more space in your chest. پھر وہ کیا کرے گا جب وہ سکڑے گا تو وہ آپ کے جسم میں جو کچھ اور آرگنز ہیں ان کو نیچے کی طرف جو ہے وہ دھکیلے گا تاکہ وہ جگہ بن سکے چیسٹ میں. یو کین فیل دیٹ ہیپننگ. کیا آپ نے یہ کر کے ایسا فیل کیا؟ اچھا جی، یہاں پہ ہے آنسر دا کوسچن وٹ ہیپنز وین یو بریتھ ان. یہ ہم نے ابھی پڑھا ہے کہ جب آپ سانس لیتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے. وین یو بریتھ ان یور لنگس گیٹ بگر ایز دے ٹیک ان آکسیجن فرام دا ایئر. اینڈ دا نیکسٹ کوسچن از وٹ ہیپنز وین یو بریتھ آؤٹ. تو وین یو بریتھ آؤٹ یو آر گیٹنگ ریڈ آف کاربن ڈائی آکسائڈ دیٹ یور باڈی ڈزنٹ نیڈ. وٹ دا برین ڈز. آپ کا جو دماغ ہے وہ کیا کرتا ہے. دا برین از اے پارٹ آف باڈیز نروس سسٹم. ہمارا جو برین یا دماغ ہے یہ ہمارے جسم کے نروس سسٹم کا ایک حصہ ہے. اٹ کنٹرول اسپیچ. یہ کنٹرول کرتا ہے اسپیچ ہمارے بولنے کو، تھاٹ ہماری سوچ کو، بیلنس ہمارے توازن کو، موومنٹ ہماری حرکت کو، سینس ہمارے حصوں کو، ایموشنز ہماری جو ایموشنز جذبات ہوتے ہیں ان کو، انٹیلیجنس ہماری جو ہے ذہانت کو، ڈریمز ہمارے خوابوں کو، اینڈ آل ادر باڈی فنکشن اور جسم کے جتنے بھی تمام کام ہیں ان کو. دا برین سینڈ میسیجز اراؤنڈ دا باڈی. جو برین یا دماغ ہے یہ پیغامات بھیجتا ہے ہمارے جسم میں. سو دیٹ آل دا پارٹس آف دا باڈی نو. تو تمام جو جسم کے حصے ہیں وہ جان سکیں وٹ ٹو ڈو کہ انہیں کیا کرنا ہے، اینڈ وین ٹو ڈو اٹ اور ان کو وہ کب کرنا ہے. دیز میسیجز ٹریول ایٹ مور دین 240 کلومیٹرز پر آور. اور یہ جو پیغامات ہیں یہ سفر کرتے ہیں یا ہمارے جسم تک پہنچتے ہیں باقی حصوں تک جہاں وہ پیغام جانا ہوتا ہے 240 کلومیٹر پر آور فی گھنٹہ کی رفتار سے. 150 مائلز پر آور جو کہ 150 مائلز پر آور کی رفتار ہے. دیٹ از ٹوائس ایز فاسٹ ایز دا فاسٹر لینڈ اینیمل. جو کہ کسی بھی تیز ترین جو زمین کا جانور ہے اس کی رفتار سے 2 گنا زیادہ ہے. دا چیتا کین رن. چیتا بھاگ سکتا ہے. دا برین نیور ریسٹ. ہمارا جو دماغ ہے وہ کبھی بھی آرام نہیں کرتا. ایون وین یو آر اسلیپ. حتیٰ کہ تب بھی جب آپ سو رہے ہوتے ہیں. دا برین از سینڈنگ میسیجز ٹو آل دا پارٹس آف یور باڈی. آپ کا جو برین یا دماغ ہے وہ پیغامات بھیج رہا ہوتا ہے جسم کے تمام حصوں میں. دیٹ نیڈ ٹو کیپ ورکنگ وائل یو آر اسلیپ. ان حصوں کو جو کہ جن کو کام کرنے کی ضرورت ہے تب جب آپ سو رہے ہوتے ہیں تب بھی. ڈالفنز آر کنسیڈرڈ دا موسٹ انٹیلیجنٹ اینیملز آفٹر ہیومن. جو ڈالفن ہے اس کو سمجھا جاتا ہے کہ انسان کے بعد یہ سب سے ذہین جو ہے وہ جانور ہے.